समाज कहानी आज मुनीर अल हुसैनी के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, आज का जो मौजू है वो बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प है, वो जानदार भी है और शानदार भी है। हमें आम तौर पर अपने माशरे के इस तरह के लोगों से वास्ता पड़ता है जिनको हम उर्दू में नौ दौलतिया कहते हैं। नौ दौलतिया होता कौन है, सबसे पहले तो आपको ये बताता जाऊं। नौ दौलतिये ऐसे लोग होते हैं जिन पे अचानक किस्मत की देवी मेहरबान हो जाती है, या अचानक से जिनको कोई ख़ानदानी विरासत में से बहुत ज़्यादा कोई हिस्सा मिल जाता है, या फिर ऐसे लोग भी हो सकते हैं जो अपनी कुछ थोड़ी सी मेहनत करके बहुत ज़्यादा पैसा कमाने के फ़न से आशना होते हैं। ऐसे लोग भी नौ दौलती होते हैं जो आमतौर पर कोई छोटी सी नौकरी करते हैं लेकिन ऊपर के माल पानी से बहुत ज़्यादा पैसा कमा लेते हैं। या इसके अलावा उनको भी हम नौ दौलतिये कहते हैं जो बाहर के किसी मुल्क में चले जाते हैं। यहाँ पे अगर उनके पास रुपए पैसे या फूटी कोड़ी भी नहीं होती तो बाहर जाकर ये लोग जो बड़ी करेंसियाँ होती हैं दुनिया की, उसमें कमाना शुरू हो जाते हैं। अब इनके मिजाज और इनके आदात व अतवार किस तरह से होते हैं ये हमें माशरे में आसानी से दिखाई दे सकते हैं। इनमें इनकी मुख्तलिफ़ निशानियाँ होती हैं, मुख्तलिफ़ अलामतें होती हैं जिनको हम देखकर इनको हम आसानी से पहचान सकते हैं। सबसे पहले आम तौर पर इनके जो नाम होते हैं वो देसी रखे जाते हैं। अब देसी नामों से मुराद मेरी ये है कि जिस तरह से किसी का नाम को अल्लाह दीता हो सकता है, अल्लाह डिवाया हो सकता है, अल्लाह डीनो हो सकता है, अल्लाह जीवाया हो सकता है, मोहम्मद बख्श हो सकता है, करीम बख्श हो सकता है। तो इनकी सबसे पहले ये कोशिश होती है कि जैसे अल्लाह दीता होगा तो एडी बन जाएगा, करीम बख्श होगा तो केबी बन जाएगा, मोहम्मद बख्श होगा तो वो एमबी बन जाएगा, जिंद वड्डा होगा तो वो जेडब्ल्यू बन जाएगा। तो इनकी सबसे पहले ये कोशिश होती है कि अपने नाम को तब्दील करने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा अगर वो किसी छोटी ज़ात जो कि आमतौर पर माशरे में समझी जाती हैं, छोटी ज़ातें या छोटी कौमियतें जो होती हैं वो उनको बदलने की कोशिश करते हैं, तो वो फिर अपने नाम के साथ जो यूँ समझें कि जो बड़ी कौमों के जो अल्फाज होते हैं, साबके लहके जो होते हैं वो लगाने की कोशिश करते हैं। जैसे कोई अपने नाम के साथ खान लगा लेता है, कोई अपने नाम के साथ सरदार लगा देता है, कोई अपने नाम के साथ मखदूम लगा देता है। तो ये यूँ समझें कि ज़बरदस्ती के मखदूम भी हो सकते हैं, ज़बरदस्ती के सरदार भी हो सकते हैं और ज़बरदस्ती के खान भी बन जाते हैं। तो ये सबसे पहली अलामत इनकी ये होती है। दूसरे नंबर पर जो इनकी अलामत होती है ये अपने आप को अपने आप का जो एहसास बरतरी होता है वो इतना ज़्यादा ज़ाहिर करते हैं, वो महफिल में बैठकर, वो दोस्तों में बैठकर, वो रिश्तेदारों में बैठकर, तो वो उनका जो एहसास बरतरी है वो दरअसल उनका वो एहसास कमतरी होता है। तो वो अपने एहसास कमतरी को एक लिहाज से बेनकाब कर देते हैं लोगों के सामने। इसके अलावा ये बार बार जिक्र करेंगे अपने ख़ानदानी होने का। अब चूँकि ये ख़ानदानी होते नहीं हैं, अब ख़ानदानी से एक शेर भी याद आया कि जो ख़ानदानी रईस हैं वो मिजाज रखते हैं नर्म अपना, जो ख़ानदानी रईस हैं वो मिजाज रखते हैं नर्म अपना, तुम्हारा लहजा बता रहा है तुम्हारी दौलत नई नई है। तो ये बार बार इनका ख़ानदानी होने का जो तस्करा होता है ये भी एक लिहाज से इनकी नमूद व नुमाइश को बिल्कुल नंगा कर देता है। अब इसी तरह से अच्छा इनकी एक और बड़ी आदत होती है कि ये आम तौर पर जो देसी ज़ुबानें या मकामी ज़ुबानें बोलते हैं, अब बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो मकामी ज़ुबानों पे फ़ख्र करते हैं,
تو جب یہ جو نو دولتیے ہوتے ہیں ان کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ انگریزی کے جو رٹے رٹائے تھوڑے بہت جو الفاظ ہوتے ہیں وہ رٹے رٹائے الفاظ بھی جو ہے نا اپنی گفتگو کا حصہ بناتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ اپنے بچوں کے لیے مہنگے ترین جو انگلش میڈیم سکولز ہوتے ہیں یہ ان کا انتخاب کرتے ہیں، اور پھر بار بار جب رشتہ داروں میں بیٹھتے ہیں تو بار بار ان انگلش میڈیم سکولوں کا تذکرہ کرتے ہیں، بھاری فیسوں والے جو سکول ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ گھر میں ان کو جو سہولیات ملتی ہیں تو گھر کی سہولیات کو بھی بار بار، جیسے گاڑی نئی لیتے ہیں تو اس کا بار بار ذکر کریں گے، گھر میں ایک زمانے میں ان کے پاس کوئی پنکھا بھی نہیں ہوتا تو وہ پھر اے سی گھر لگوا لیں تو ایئر کنڈیشن کا بھی بار بار ذکر کریں گے، اگر ان کے بچے یا خود جو ہے نا وہ جائیں گے تو بار بار گرمی کا ذکر کریں گے۔ تو یوں سمجھیں کہ گھر کی جو سہولیات ہوتی ہیں وہ ان کو بھی اپنی گفتگو کا حصہ بناتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کا یہ ہوتا ہے کہ نو دولتیوں کی جو بیگمات ہوتی ہیں وہ بھی بڑی آسانی سے پہچانی جا سکتی ہیں۔ وہ اس طرح سے کرتی ہیں کہ مطلب کوئی میک اپ کا بے تحاشا استعمال کرنا، بھاری بھرکم سوٹوں کا استعمال، تیز رنگوں کے کپڑوں کا استعمال کرنا، تو ان کی جو بیگمات ہوتی ہیں وہ بھی بڑی دور سے پہچانی جا سکتی ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ ان کا یہ ہوتا ہے یہ مہنگے موبائل فون جو ہے نا وہ لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ مہنگے موبائل فون کا مطلب اس کا اگر ان کی ایک زمانے میں اوقات تھی 10,000 کی، تو اب ان کے پاس ان کے ہاتھ میں اگر 1 لاکھ روپے کا موبائل آ جائے، 2 لاکھ کا موبائل آ جائے تو وہ اس کو بار بار لوگوں کے سامنے شو آف کریں گے، اس کو پیش کریں گے، دکھائیں گے، یا پھر کال کرتے ہوئے دکھائی دیں گے، سنائی دیں گے۔ تو یہ پھر اس طرح کا استعمال بھی کرتے ہیں، مطلب موبائل فون سے بھی یہ آسانی سے پہچانے جا سکتے ہیں۔ لوگوں کو متاثر کرنے کی ان کو ایک طرح سے بیماری ہو جاتی ہے، اور بار بار اپنے آپ کو یوں سمجھیں کہ اس طرح سے ظاہر کریں گے کہ جیسے ان کے پاس کوئی بہت کچھ آ گیا ہو۔ اس کے علاوہ محفلوں میں کھانے پینے کے حوالے سے بھی یہ پہچانے جا سکتے ہیں، بہت زیادہ مطلب اس طرح سے کھاتے جائیں گے کہ یہ آسانی سے، جیسے شادی بیاہ پہ، ولیمے پہ، اور اس طرح سے۔ تو کہنے کا یہ مطلب ہے کہ یہ ایک طرح کی نشانیاں ہوتی ہیں نو دولتیوں کی۔ تو نو دولتیے یوں سمجھیں آسانی سے ہمارے معاشرے میں، ہمارے سماج میں پہچانے جا سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو آپ ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے، سماج کہانی کو خود بھی دیکھیے اور اپنے دوستوں کو بھی دکھائیے۔ بہت شکریہ۔